الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. معزز سامعین و ناظرین و حاضرین، ایک سال کے بعد دوبارہ اسی میدان میں آپ کے سامنے میں حاضر ہوں. حاجی نواب دین صاحب علیہ رحمت کا، ان کی اچھی اولاد، ان کے درود شریف ان کو ثواب پہنچانے کے لیے، ایصال ثواب کے لیے خدمت کرتے ہیں مخلوق کو. یہ جو خطاب ہے یہ اس کا دین کی تبلیغ کے حوالے سے، ویسے یہ تو خرچ کرتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، بہت خدمت کرتے ہیں. حاجی یوسف صاحب یہ بیٹھے ہیں، ان کے صاحبزادے بہت سارے ماشاءاللہ بھائی بھی ہیں سارے. لیکن یہ خطاب کی محفل، یہ میں نہیں کہتا کہ میں کوئی بڑا قابل ہوں، عالم ہوں، خطیب ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں میں. بس ان کی چلے محبت ہے. یہ مجھے کہتے ہیں میں اگر یہاں ملک میں ہوں طبیعت ٹھیک ہو، صحت ہو، تو 2-3 مرتبہ غالباً آ چکا ہوں. تو بادشاہ اللہ بہت اعلیٰ بولنے والے ملک میں اعلیٰ سے اعلیٰ لوگ موجود ہیں. کوئی میری تخصیص نہیں ہے کہ میں کوئی بہت اچھا بولتا ہوں، لیکن یہ تخصیص ضرور ہے اللہ کے فضل سے کہ پیروں میں، مشائخ میں اور طریقت کے حوالے سے جو بعض تلخ حقائق میں پیش کرتا ہوں وہ شاید کسی کے قسمت میں نہ ہو. یہ درست ہے کہ آج فیصل آباد میں یہ عظیم اجتماع حضور سید عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت پاک، آپ کی تبلیغ، صحابہ کرام کی خدمات، اہل بیت اعظام کی قربانیوں، اولیاء امت، فقہائے امت، مجتہدین امت کی دینی ملی خدمات علمی، مساعی فکری، کا وہ پیغام پہنچانے کے لیے میں یہاں حاضر ہوں، اور اس پیغام کو سننے کے لیے آپ تشریف فرما ہیں. میں دیکھ رہا ہوں جڑا والا سے، سید والا سے اور
साहिवाल से, उकाड़ा से, रावलपिंडी से, झंग से, समुद्री से और न मालूम कितने कितने इलाकों से यहां लोग आए हैं। किस लिए आए हैं? सैयद वाला से अगर लोग आए हैं तो किस लिए आए हैं? सैयद वाला की सीरत सुनने के लिए। और अगर जड़ा वाले से आए हैं तो इसलिए आए हैं कि वो जड़ों वाले हैं। और समुद्री से जो आए हैं वो इसलिए आए हैं कि उनका ताल्लुक ही समुंदर से है। ओकाड़ा से जो आए हैं उन्होंने ओकाड़े पिए हैं। ओकाड़े काड़े कड़ कड़ के वो काड़े पिए हैं, इसलिए ओकाड़े से आए हैं। क्यों हकीम साहब? साहिवाल। तो मतलब है कि ये सारी निस्बतें हैं जिसने आपको यहां जमा किया है। और मैं गोलड़ा से आया हूं। गोलड़ा, गोलड़ा कहते हैं अदना खादिम को। गोल, गोली, गोला, गोला गुलाम। हजरत पीर मेर अली शाह साहब हुजूर सैयद आलम की बारगाह में शेर एक पेश करते हैं। उसमें कहते हैं कि होसी चा नवाजे गोलड़ी नू। गोलड़ी मैंने नौकरानी, खादमा। तो मतलब है कि गोला, गोला, ये तो कौम है, वहां गोलड़ा कौम है। बहरहाल वो तो शायद इस मफहूम में, चूंकि उनका मसलक अलग है, वो तो शायद ठीक है, खानदान उनका है, लेकिन हम भी अब वहां 200-250 साल से बस रहे हैं। हम अंबाले से आए, हमारे बुजुर्ग अंबाले से आए, तो 200 साल से यहां शहर वालों ने, गोलड़ा के शहर वालों ने, गांव था छोटा, उन्होंने इनको रोक लिया। ये हज करके अंबाले जा रहे थे, तो इन शहर वालों ने रोक लिया, यहीं रह गए। तो अब उनका तो कुछ नुक्ता नजर अलग हैं, दूसरी जो पार्टियां हैं उनके अंदाज़े फिक्र और है। तो वो तो शायद गोलड़ा को अपने खानदानी हवाले के एतबार से इस्तेमाल करते हों, लेकिन अब जो मेहरे अली की औलाद है, जो मेहरे अली हैं खुद, वो गोलड़ा कहते हैं कि गोला कमली वाले का गुलाम, कमली वाले का गुलाम, गोला। और मैं कहता हूं एक और बात, मैं शायर हूं ना, तो शायर को इजाजत होती है कुछ बात करने की। ये तो वो फलसफा हुआ। मैं कहता हूं ये गोल राह था, गोल राह, ये रास्ता नहीं होता राह, गोल राह, कि जो इस रास्ते में पड़ जाए वो इस रास्ते से निकल नहीं सकता। बाबूजी ने, मेरे दादा ने जिसको अपने जुल्फ